तो होता यह है कि करेंसी में बेशुमार तेज रफ्तारी से कमी आना शुरू हो जाती है, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है करेंसी। अब जिस तरह देखिए 180 रुपए से 350 रुपए तक पहुंच गई श्रीलंका की करेंसी एक साल। इन दोस्तों मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट, जिसमें पाकिस्तान का ये अर्थशास्त्री कैसे डिस्कशन कर रहा है कि अगर पाकिस्तान डिफॉल्ट हो गया तो डिफॉल्ट हुए देशों के साथ कैसे कंपैरिजन करके बता रहा है कि ये स्थिति पाकिस्तान में भी आ सकती है। क्योंकि आज के समय पाकिस्तान में जो करेंसी क्राइसिस आया है उसकी वजह से पाकिस्तान में हर दिन महंगाई अपना नया रूप दिखाने के लिए आ जाती है। तो कहीं ना कहीं आज पूरे पाकिस्तान में सिर्फ यही डिस्कशन चल रहा है कि अगर डिफॉल्ट हो गया तो देश की स्थिति क्या होगी और किस स्थिति में देश पहुंच जाएगा। तो इसी प्रकार की चर्चा इस डिबेट में की गई है। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों दिनों से हर तीसरा आदमी सवाल कर रहा है एमरजेंसी क्या होती है और डिफॉल्ट किसी का मुल्क करना क्या होता है। अगर आसान लफ्जों में इस 22 करोड़ आवाम सुन रही है, जरा हमारी रहनुमाई फरमाए एमरजेंसी में क्या क्या होगा और खुदा ना खास्ता डिफॉल्ट करते हैं यहाँ जो इकॉनमी माशी एमरजेंसी ये है क्या चीज़ें। बात दरअसल ये है कि खुदा न खास्ता अगर हमें मुश्किलात पेश आएँ, बाहर के जो हमारे ऑब्लिगेशंस हैं, इंपोर्ट की फाइनेंसिंग और जो कर्जे हमने लिए हैं उनके वापसी, तो फिर पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल जिसे कहते हैं कि एक तरह से बाहर से सिलसिला बिल्कुल बंद हो जाए और आपको इंपोर्ट करने में बेशुमार दिक्कतें पेश आएंगी। मैं आपको अगर मुनासिब समझें तो 2-3 मुल्कों का एग्जाम्पल दे दूं। इस वक्त बहुत से तकरीबन पाकिस्तान के अलावा 24 और मुल्क ऐसे हैं जो दिवालिया के करीब हैं। उनके मैं आपको 2-3 एग्जाम्पल दूं कि क्या होता है जब आप डिफॉल्ट की तरफ चले जाते हैं। श्रीलंका का देख लीजिए एग्जाम्पल। पिछले साल डिफॉल्ट होने से कुछ दिन पहले तक सालाना उनके अफरात-ए-ज़र की रफ्तार 70 से तकरीबन 90% तक पहुंची। हमारे यहाँ अल्लाह के फजल से इस वक्त पहले 6 महीने में तकरीबन 6 महीने से 5 महीने में एक कमी कोई इतनी खास नहीं आई है, तकरीबन 10%। खुदा न खास्ता अगर आप डिफॉल्ट की तरफ ज़्यादा तेज़ी से चले जाते हैं तो अफरात-ए-ज़र की रफ्तार बहुत बढ़ती है, रुपए के कदर में बेशुमार कमी आती है और साथ साथ आप इंपोर्ट नहीं कर पाते तो बेसिक एसेंशियल आइटम्स की सख्त कमी शुरू हो जाती है। कुछ अरसा श्रीलंका में एक खतरा पेट्रोल का मौजूद नहीं था। तो ये तो बहुत ही जबरदस्त खतरनाक हालात हो सकते हैं। इसलिए मिलजुल कर फॉर गॉड सेक हमारी सियासी ताकतें और इस्टेब्लिशमेंट वगैरह खुदा के लिए इमरजेंसी की तरफ जाएं और इमरजेंसी इस तरह से हो कि एक कंसेंसस के बेसिस पर कुछ ऐसे इक़दाम लिए जाएं जिससे हालात कुछ बेहतर हो। अच्छा डॉक्टर साहब मेरी सबमिशन है फिर एक एमरजेंसी जो बैंक होते हैं एमरजेंसी और करेंसी बहरान की भी खबरें आ रही हैं, इनकी जरा थोड़ी सी आसान लफ्जों में रहनुमाई फरमा दें। बहरान ये हो सकता है कि देखिए खतरा जो है आपके रिजर्व्स जब सिर्फ 1 महीने के लेवल पे रह जाते हैं बरामदात को फाइनेंस करने के लिए, तो ये तो तकरीबन जैसे, और उसमें भी मैंने पहले आपसे कह दिया है कि कुछ रिजर्व्स ऐसे हैं जिनको हम फौरन इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो होता यह है कि करेंसी में बेशुमार तेज रफ्तारी से कमी आना शुरू हो जाती है, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है करेंसी। अब जिस तरह देखिए 180 रुपए से 350 रुपए तक पहुंच गई श्रीलंका की करेंसी एक साल के अंदर। तो इसलिए आपको इमरजेंसी प्रोविजंस इसलिए होते हैं कि कुछ आपको टफ किस्म के लॉज भी लाने पड़ते हैं, आपको अपने जो टैक्स पॉलिसीज हैं उनको सख्त करना पड़ता है, आपको मुख्तलिफ जो चीज़ें हो रही हैं पाकिस्तान में, अब देखिए स्मगलिंग हो रही है करेंसी की अफगानिस्तान की तरफ, उसे रोकना है, उसके लिए सख्त इक़दाम लेने हैं।
تو ایمرجنسی میں پروویژنز یہ ہوتے ہیں کہ آپ سخت سے سخت اقدامات لے سکتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ابھی یعنی میں ابھی فیڈرل منسٹر جناب مصدق ملک صاحب کو بھی سن رہا تھا، یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ایسا کوئی خطرہ نہیں ہے، نمبر ایک، اور دوسری بات یہ ڈاکٹر صاحب کہ وہ کون سے فوری اقدامات ہیں؟ اگر یہ کنسنسس اول تو کنسنسس لگ ہی نہیں رہا، وکٹمائزیشن لگ رہی ہے اپوزیشن کی بری طریقے سے، تو یہ تو سوچ کا عالم ہے میرے خیال میں، لیکن کیا وہ میجرز ہو سکتی ہیں جن کو فوری طور پر اڈاپٹ کر کے ہم اس راٹ کو روک سکیں؟ سب سے پہلے ہم نے اپنے درآمدات کو اس حد تک کھول دیا ہے، ہر دروازہ کھلا ہوا ہے۔ ہم نے اپنے جو ڈیوٹیز ہیں، ٹیرف جسے کہتے ہیں، آپ کو حیرت ہوگی پچھلے 20 سال میں ہم نے جو سب سے بڑا ٹیرف ہوتا تھا پاکستان میں، 93 میں کامرس منسٹر تھا، اس وقت جو امپورٹ ٹیرف تھا وہ 120% میکسیمم تھا۔ آج میکسیمم ٹیرف 20%۔ ہم نے دروازے کھول دیے ہیں اور ہمارے ٹیرف ہندوستان میں 18% ایوریج، بنگلہ دیش میں 14% ایوریج، ہمارے یہاں 10% ایوریج۔ ہم نے تو دروازے کھول دیے، ہر طرح کے امپورٹ پاکستان میں آ رہے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کو تھرو پراپر ٹیرف میکنزم، تھرو پرائسنگ آپ کو ریگولیٹ کرنا ہے۔ اس وقت یہ ایل سیز کا روکنے کا سلسلہ بالکل نامناسب ہے، اس لیے کہ یہ بالکل جسے کہتے ہیں نا آربیٹری ہے، کوئی پالیسی کے تحت نہیں۔ آپ جس کو چاہے روک رہے ہیں، جس کو چاہے چھوڑ رہے ہیں، یہ تو بالکل غلط ہے۔ آپ کو پالیسیز لانے ہیں۔ ایکسچینج ریٹ میں جو فرق آپ نے پیدا کر دیا ہے کہ آپ کا آفیشل ریٹ 224 کے قریب ہے، اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بلیک مارکیٹ میں یہ 250 اس سے بھی زیادہ جا چکا ہے۔ تو یہ گیپ بند کرنا ہے، اس لیے کہ اس گیپ کی وجہ سے آپ کے ریمیٹنسز کولیپس ہو گئے ہیں، آپ کے ایکسپورٹ ارننگز کم ہو گئے ہیں۔ تو یہ 2-3 سخت اقدامات لینے ہیں، ایکسپورٹس کو انسینٹیو دینے ہیں، اور انشاءاللہ اگر آپ نے ایکسپورٹرز کو بہتر ایکسچینج ریٹ دیا تو ایکسپورٹس میں اضافہ ہو سکتا ہے جس طرح پچھلے سال ہوا۔ تو یہ ارجنٹ امیڈیٹ میجرز ہیں، فوراً لیں تاکہ تجارتی خسارہ کم ہو۔ ڈاکٹر صاحب گزارش ہے، پہلے مفتاح اسماعیل صاحب اسحاق ڈار پر تنقید کر رہے تھے، 2-3 روز آئے تو انہوں نے کہا تمام ذمہ داری مفتاح اسماعیل صاحب ہے، اسحاق ڈار صاحب کا کہنا تھا، اور دوسرا وہ کہہ رہے تھے آئی ایم ایف کی مجھے پرواہ نہیں ہے، جاتے ہیں تو جائیں۔ کیا آئی ایم ایف کو پیچھے کر کے ہم آگے نکل سکتے ہیں، ملک میں اس بحران سے نکل سکتے ہیں؟ دیکھیے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے، ہم سب نہیں چاہتے کبھی کہ آئی ایم ایف پاکستان میں آئے اور سخت اقدامات کو ہمیں پریشر ڈالے۔ دیکھیے اس وقت حالات اتنے خراب ہیں، پاکستان کی انٹرنیشنل کریڈٹ وردینس نہ ہونے کے برابر ہو چکی ہے، ہمارے کریڈٹ ریٹنگز بے تحاشا گرا دیے گئے ہیں۔ صرف ہمارے پاس ایک چھتری ہے آئی ایم ایف کی، جس سے ایک میسج جاتا ہے انٹرنیشنل لینڈرز کو کہ پاکستان از فالوئنگ اے ویری اسٹرکٹ فائنینشیل پاتھ۔ اس لیے آپ کو شاید تھوڑی سی سپورٹ ملے۔ ملٹی لیٹرل انسٹیٹیوشنز جو ہیں، ورلڈ بینک، ایشین بینک وغیرہ، جو ہمیں کافی پیسہ دیتے ہیں، وہ جس دن آئی ایم ایف پروگرام ختم ہوا اس دن وہ چلے جائیں گے۔ تو لہٰذا ہمیں مجبوراً اس وقت بہت سخت آئی ایم ایف کی چھتری کی ضرورت ہے۔ مجھے افسوس سے کہنا پڑتا، ہم کوئی نہیں چاہتے کہ آئی ایم ایف پروگرام ہو، مگر ایمرجنسی ہے، حالات بے تحاشا خراب ہے، آپ کی اسٹینڈنگ ختم ہو چکی ہے۔ جی گو ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک بلیڈ جہاں ہوئی ہے اکانومی، اب لانگ ٹرم میجرز ہو سکتے تھے، 475 بلین روپیز ہم نے کے الیکٹرک کو دیے، دیٹ پرائیویٹائزیشن فلیو آن آر فیس۔ اسی طرح آئی پی پیز میں ہماری خوفناک بلیڈنگ ہے، ہمارے جو ملٹری کے ایکسپینڈیچرز ہیں اس سے بھی زیادہ ہمارا جو ہے وہ سرکولر ڈیٹ ہے۔ تو یہ جو بلیڈ ہوئی ہے اکانومی اور ہو رہی ہے، کیا اس کو روکنے کی ضرورت ہے یا رک سکتی ہے یہ سٹاپ گیپ ارینجمنٹ کے طور پر؟ رک سکتی ہے، یہ ڈیسیشن آپ لے لیں۔ دیکھیے مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو بے شمار
तकरीबन 85 एंटरप्राइजेज ऐसे हैं जो कमर्शियल काम करते हैं। उन पर जो बोझ बजट पे पड़ रहा है, जिस तरह आपने बिल्कुल ठीक फरमाया, तकरीबन 1700 अरब है, जबकि हमारा डिफेंस का बजट जो पिछले साल था 1450 अरब के करीब। तारीख में पहली दफा डिफेंस बजट से भी ऊपर हमारे जो खर्चे हैं सब्सिडीज वगैरह ऑन स्टेट